अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब जी हमारा आखिरी सपारा शुरू हो रहा है, और आखिरी ग्रुप कुरान मजीद का जो है, इसके अंदर आपको सरासर क़यामत के इस्तेदलाल मिलेंगे, क़यामत का अटल और कतई होने के दलाइल मिलेंगे। इसके अंदर मुजरिमों की सजा का जिक्र है, इसके अंदर मोमिनों के लिए बेहतरीन इनाम का जिक्र है। और क़यामत को अल्लाह ताला बहुत ही मुदल्लल लॉजिकल तरीके से बता रहे हैं कि अगर तुम क्यामत का इनकार करते हो तो दर हकीकत अपने वजूद का इनकार करते हो, और अगर अपने वजूद को मानते हो तो तुम्हें क्यामत को भी मानना होगा। इसलिए कि उस अल्लाह ने एक दिन हिसाब किताब करना है, और वो ये कहता है कि मैं मुजरिम को और बेहतरीन अमल करने वाले को बराबर कर दूं। क्या हो गया तुम्हारी अकल को, तुम कैसे फैसले करते हो? तो सूरत नबा का मतलब है खबर। नबा कहते हैं खबर को। तो ये भी इससे मुराद है कि क्यामत का दिन आएगा और अल्लाह ताला हर इंसान को उसके अमाल का बदला देगा। अब जितनी भी सूरतें अब आ रही हैं सातवें पारे की, सातवें ग्रुप की, उसमें आप ये देखिए कि सरासर अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि वो क्यामत में तुमको जिंदा करेगा, क्यामत में तुम्हारा हिसाब किताब करेगा, क्यामत में तुम्हें सजा और जजा देगा। तो इसका मतलब ये है कि कब्र में कुछ नहीं होना। हम लोगों ने इतना बड़ा इश्यू बना रखा है, कब्र में कुछ नहीं होना, कब्र में मिट्टी मिट्टी से जाकर मिलेगी। जो कुछ होना है वो आखिरत में होना, दुनिया में कुछ नहीं होना। इसलिए अपने प्यारों के बारे में, अपने माँ बाप के बारे में जो चले गए, न सोचें कि उनको कब्र में कुछ हो रहा है। उनको कुछ नहीं हो रहा, वो मीठी नींद सो रहे हैं। जो कुछ होना है वो आखिरत में होना है। दुआ कीजिए अल्लाह हमारे प्यारों को अपनी बेहतरीन नेमतों से वहां नवाजे, हमें भी कामयाब करे, हमें भी कामरान करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यतसालून अनिन नबाइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फीहि मुख्तलिफून। अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफकत अब्दी है। ये लोग किस चीज के बारे में पूछ रहे हैं? क्या उस बड़ी खबर क्यामत के बारे में जिसके मुतालिक इनमें से हर एक अपनी से कह रहा है। इनकी ये बातें कुछ नहीं, हरगिज नहीं, ये अनकरीब जान लेंगे। फिर कहते हैं कि हरगिज नहीं, ये अनकरीब जान लेंगे कि इन्होंने क्या कमा कर आगे भेजा। ये देखें तो सही, क्या जमीन को हमने इनके लिए माँ की गोद की तरह और पहाड़ों को इनके लिए कीलों की तरह नहीं बनाया, और तुमको जोड़ों जोड़ों की सूरत में पैदा किया, और तुम्हारी नींद को तुम्हारे लिए बाइसे राहत नहीं बनाया, और रात को लिबास और दिन को वक्त मुआश नहीं बनाया, और तुम्हारे ऊपर सात मुहक्कम आसमान नहीं बनाए, और इसमें एक दहकता चराग नहीं बनाया, और नुचड़ती बदलियों से छाजो मी नहीं बरसाया। किस किस एहसान का बदला दोगे उस परवरदिगार का? वो ये भी कर सकता था कि तुम्हें पैदा करके लावारिस छोड़ देता। तो मुजरिमों को पैदा करके लावारिस छोड़ देता, ना चराग बनाता, ना बारिश करता, ना अनाज पैदा करता, और ना सब्जा उगाता। क्या करते तुम? क्या करते बताओ? कहाँ टकरे मारते? तो उसने तुम्हारे लिए भी नहीं बरसाया कि इससे अनाज और सब्जा और घने बाग उगाएं। ये सब ऐलान कर रहे हैं कि यकीनन फैसले का दिन मुकर्रर है, जिस दिन सूर फूंका जाएगा। तुम फौज दर फौज चले आओगे। फौज का मतलब होता है ग्रोह। तुम अपनी कब्रों से निकलकर ग्रोह दर ग्रोह चले आओगे। आसमान खोल दिया जाएगा तो उसमें दरवाजे ही दरवाजे हो जाएंगे। पहाड़ चलाए जाएंगे तो वो सराब बन जाएंगे। शराब का मतलब होता है ना कि रेत का टीला होता है, तो उसको पानी समझकर इंसान उसके पीछे भागता है, लेकिन जब करीब पहुंचता है तो वो पानी नहीं होता, वो रेत का टीला होता है। ठीक है, हकीकत ये है कि जहन्नुम घात में है, सरकशों का ठिकाना। इसमें वो मुद्दतों पड़े रहेंगे, ना इसमें ठंडा का मजा चखेंगे, ना पीने की किसी चीज का गर्म पानी और बहती पीप के सवा। उनके अमाल के मुताबिक उनका बदला, वो किसी हिसाब की तवक्को ना रखते थे, और हमारी आयतों को उन्होंने बेदरेग झुठला दिया। और इधर उनकी हर चीज को हमने लिख कर गिन रखा है। इसलिए आप चखो कि हम तुम्हारे लिए अजाब ही को बढ़ाएंगे। खुदा से डरने वालों के लिए अलबत्ता उस दिन बड़ी कामयाबी है। रहने के बाग, खाने के लिए अंगूर, दिल बहलाने के लिए उठती जवानी वाली हम उम्र बीवियां, और उनकी सोहबत में पीने के लिए छलकते जाम। वहां कोई बेहुदा बात नहीं होगी, कोई बहतान न सुनेंगे। ये तेरे परवरदिगार की तरफ से बदला होगा उस इनायत का, बिल्कुल उनके अमल के हिसाब से। कुरान में अल्लाह ने कहीं ये नहीं कहा कि मैं बगैर किसी अमल के किसी को कुछ दूं, कहीं नहीं कहा, नो एक्सेप्शन। तो क्यों हम ये फलसफा बनाकर बैठे हैं
کہ فلاں کی اولاد کی وجہ سے یہ ملے گا اور فلاں کے ساتھ نسبت کی طرف سے یہ ملے گا، کچھ نہیں ملے گا۔ قرآن مجید نے کہیں ایکسیپشن نہیں کی، آپ کو جو ملے گا آپ کے اپنے اعمال کی وجہ سے ملے گا۔ ہاں آپ اپنے اعمال میں ایک دفعہ کامیاب ہو گئے تو پھر کتنا زیادہ بڑھا کر آپ کو انعام ملے گا۔ زمین و آسمان اور اس کے درمیان کی ہر چیز پروردگار خدائے رحمان کی طرف سے ہے، کسی کے لیے طاقت نہیں کہ اس کی طرف اللہ کی طرف کوئی بات کرے۔ اس دن جب فرشتے اور جبرائیل امین ہاتھ باندھے اس کے حضور میں کھڑے ہوں گے، اس دن جب وہ بول ہی نہیں سکیں گے، اگر جو بات کریں گے تو اللہ کی اجازت سے، اور جو بات کہے گا وہ صحیح بات کہے گا۔ یہ اٹل دن ہے، اس لیے اب جو چاہے اپنے پروردگار کی طرف ٹھکانہ بنا لے۔ ہم نے تمہیں اس عذاب سے خبردار کر دیا ہے جو قریب آ لگا ہے۔ اس دن جب آدمی وہ سب کچھ دیکھ لے گا جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا، اور منکر پکار اٹھے گا، ہائے کاش میں مٹی ہی ہوتا، دوبارہ میں زندہ نہ کیا جاتا۔ ٹھیک ہے جی، سورہ نازعات۔ نازعات کا مطلب بھی ہوائیں ہیں، وہ ہوائیں جو تباہی لے کر آتی ہیں، وہ ہوائیں جو جڑوں سے اکھاڑ پھینکتی ہیں درختوں کو، عمارتوں کو، چھتوں کو، وہ ہوائیں مراد ہیں۔ اور اللہ نے کہا کہ میں جہاں وہ ہوائیں بھیجتا ہوں جو تمہارے لیے رزق اور بارش کا باعث بنتی ہیں، سکون کا باعث بنتی ہیں، امن کا باعث بنتی ہیں، وہاں ایسی ہوائیں کو نافرمان قوموں پر بھیجتا ہوں جو ان کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتی ہیں۔ تو والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا، ہوائیں گواہی دیتی ہیں جڑ سے اکھاڑنے والی، اور وہ والی ہوائیں بھی جو بہت نرمی سے چلتی ہیں اور فضا میں تیرتے دوڑتے، پھر اس دوڑ میں ایک دوسرے سے بڑھتے، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم کے پر عمل کرتے ہوئے بادل گواہی دیتے ہیں کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے قیامت کا، وہ ہو کر رہے گی۔ اور اس دن جب تھرتھری چھوٹے گی ایک کے پیچھے دوسری، اس دن ہولناک خوف سے دل دھڑکتے ہوں گے، ان کی نگاہیں جھکی ہوں گی، پوچھتے ہیں کیا مرنے کے بعد ہم ضرور اس طرح پلٹا کر واپس لائے جائیں گے؟ کیا اس وقت جب ہم کھنکھناتی ہڈیاں ہو جائیں گی، کہنے لگے یہ لوٹنا تو پھر بڑے نقصان کا ہوگا کیونکہ ہم نے تو کوئی عمل نہیں کیا، ہمیں کیا ملے گا؟ تو یہ مذاق اڑاتے ہیں تو سن لو، یہ بس ایک ہی ڈانٹ ہوگی اور سب لوگ دفتن میدان میں موجود ہوں گے۔ اچھا سنو، کیا موسیٰ کا واقعہ پہنچا جب اس کے پروردگار نے طوا کی مقدس وادی میں اس کو پکارا کہ فرعون کے پاس جاؤ، اس نے بہت سر اٹھا لیا، اور اس سے کہو کہ کیا تم میں کچھ جذبہ ہے کہ پاکی اس کی طرف آئے اور میں تمہیں تمہارے پروردگار کی راہ دکھاؤں کہ تم اس سے ڈرو۔ پھر اس نے فرعون کے پاس جا کر کہا، اسے بڑی نشانی دکھائی لیکن اس نے جٹلا دیا اور نہیں مانا، پھر اپنی سرگرمیوں کے لیے پلٹا اور لوگوں کو اکٹھا کر کے پکارا، پھر کہا تمہارا سب سے بڑا رب تو میں ہی ہوں۔ بالآخر اللہ نے دنیا اور آخرت دونوں کے عذاب میں سے پکڑ لیا۔ لوگوں، اس واقعے میں یقیناً عبرت ہے ان کے لیے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ اگر تم نہیں مانتے تو بتاؤ، کیا تمہیں بنانا زیادہ مشکل ہے یا آسمان کو؟ اللہ نے آسمان کو بنایا، اس کا گنبد اونچا کیا، اس کو خوب درست کیا اور اس پر چھائی، اس کی رات نے اس کو ڈھانک دیا اور اس کا دن بے نقاب کیا۔ اس کے بعد زمین کو اس نے بچھونا بنایا، ان کے اندر اس کا پانی اور چارہ نکالا اور اس کے پہاڑ اس میں گاڑے، تمہارے لیے اور تمہارے مویشیوں کے لیے سامان زندگی کے طور پر۔ چنانچہ حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہنگامہ برپا ہوگا تو سب درہم برہم ہو جائے گا۔ اس دن انسان اپنا سب کیا دھرا یاد کرے گا اور دوزخ ان کے سامنے بے نقاب کر دی جائے گی جو اس سے دو چار ہوں گے۔ تو جس نے سرکشی اختیار کی اور دنیا کے زندگی کو ترجیح دی تو دوزخ اس کا ٹھکانہ ہوگا، اور جو اپنے پروردگار کے حضور پیشی سے ڈرا اور اپنے نفس کو خواہشوں کی پیروی سے روکا تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے۔ وہ تم سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، تمہیں اس بحث سے کیا تعلق، اس کا علم تیرے رب کے حوالے ہے، تم تو صرف ان کو خبردار کر دینے والے ہو جو اس سے ڈریں، اور جس دن اس کو دیکھیں گے تو سمجھیں گے کہ گویا دنیا کے اندر وہ ایک شام یا اس کی صبح سے زیادہ نہیں رہے۔ اب جی شروع ہو رہی ہے سورہ عبس۔ سورہ عبس کا کیا مطلب ہے کہ ایک دفعہ ایک نابینا شخص جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، عبداللہ ابن ام مکتوم ان کا نام تھا، یہ حضرت ختیجہ کے پھپھا زاد بھائی تھے، وہ دین کا کوئی سوال پوچھنے کے لیے آپ کے پاس آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس قریش کے لیڈر بیٹھے ہوئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دلائل کے ساتھ
قائل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہ تم اللہ کے کلام کو مانو، سچ مانو، اور قیامت کے دلائل بیان کر رہے تھے۔ تو کیا ہوا کہ عبداللہ ابن ام مکتوم ایک غریب انسان تھے اور آنکھوں سے اندھے تھے۔ وہ اپنی لاٹھی ٹیکتے ہوئے جب آ رہے تھے تو ظاہرہ ان کو نظر نہیں آ رہا تھا، تو انہوں نے، قریش کے لیڈروں نے کہا، تکبر کرنے والے لیڈر تھے نا، انہوں نے کہا کہ محمد تمہاری محفل میں کیسے کیسے غریب الحال لوگ آتے ہیں، اور ہمارے تو شان نہیں کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھیں اور بات کریں، تو ہم نہیں بیٹھیں گے ان کے ساتھ، ہم جا رہے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دل میں یہ سوچا کہ میں ان کے ساتھ گفتگو کر رہا تھا، ان کو قائل کر رہا تھا، یہ بات کو شاید غور سے سنتے تو ایمان ان کو نفع دیتا، اگر یہ نہ آتے تو ابھی تھوڑی دیر تک نہ آتے۔ اللہ تعالیٰ نے، جیسے کہ میں نے کہا کہ عام انسان کو تو اللہ معاف کر دیتا ہے، لیکن اپنے پیغمبر کی جو تربیت ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ اس معاملے میں بہت سختی کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ یہ بات جیسے کہی کہ یعنی جیسے ہوتا نا ایک بے رخی کے عالم میں، کہ ڈائریکٹ خطاب نہیں کیا، انڈائریکٹ سپیچ میں بات پہلے شروع کی، اور یہ کہا کہ اس نے تیوری چڑھائی اور منہ موڑا۔ اس نے یعنی اس سے مراد کون؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک نابینا شخص ان کے پاس آیا، اور تمہیں کیا پتا کہ وہ نابینا شخص نصیحت حاصل کرتا اور اس کو کتنا فائدہ دیتا۔ تو جو قریش منہ موڑتے ہیں اور تکبر کرتے ہیں، تم ان کے پیچھے پڑے رہتے ہو، اور ایک نابینا غریب انسان آپ کے پاس آیا تو آپ نے اس کے آنے کو پسند کیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ ایسے تربیت کرتے ہیں اپنے نبیوں کی۔ تو خفگی کا یہ عالم تھا کہ انڈائریکٹ بات پہلے کیا، پھر ڈائریکٹ سپیچ کیا۔ تو ابس وتولی ان جاءہ الاعمی وما یدریک لعلہ یزکی، اس نے تیوری چڑھائی اور منہ موڑ لیا اس لیے کہ اس کی مجلس میں وہ نابینا آ گیا۔ تمہیں کیا معلوم ہے محمد کے شاید وہ پوچھتا اور سدھرتا، یا تم سناتے اور وہ نصیحت سنتا اور یہ نصیحت اس کے کام آتی۔ یہ جو بے پرواہی برتتے ہیں ان کے تم پیچھے پڑتے ہو، درحال یہ کہ اگر نہ سدھرے تو تم پر کوئی ذمہ داری نہیں، اور جو شوق بھی تمہارے پاس آتا ہے تو خدا سے ڈرتا بھی ہے، تو تم اس سے بے پرواہی برتتے ہو۔ دیکھو ذرا کتنی ایفرٹ تھی، کتنی کوشش تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، لیکن اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی۔ ہرگز نہیں، ان کے پیچھے پڑنے کی ہرگز ضرورت نہیں، یہ تو ایک یاد دہانی ہے، تو جس کا جی چاہے اس سے یاد دہانی حاصل کرے، اور جس کا جی چاہے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لے۔ ادب کے لائق بلند اور اچھوتے صحیفوں میں، بڑے معزز بہت وفادار لکھنے والوں کے ہاتھوں میں، یعنی یہ قرآن اللہ پاکیزہ فرشتوں کے ذریعے سے نازل کرتا ہے، اور وہ فرشتے اللہ کے ہاں بڑے معزز ہیں، بڑے وفادار ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے ان کو لکھواتا ہے۔ برا ہو انسان کا کیسا نہ شکرا ہے، کیا نہیں جانتا کہ اللہ نے اسے کس چیز سے پیدا کیا؟ مستقل یہی بیان آ رہا ہے، پانی کی حقیر بوند سے میں نے انسان کو پیدا کیا، اور اس کی تقدیر ٹھہرائی، پھر زندگی کی راہ ان کے لیے ہموار کی، پھر سے موت دی، پھر قبر میں رکھوایا، پھر کیا مشکل ہے کہ جب چاہے گا دوبارہ اٹھا کھڑا کرے گا۔ ہرگز نہیں، چھوڑ دو نافرمان کو، اس کے پروردگار نے جو اسے فرمایا وہ اس نے ابھی تک پورا نہیں کیا۔ اسے دلیل چاہیے تو یہ انسان ذرا اپنا کھانا ہی دیکھ لے کہ ہم نے خوب پانی برسایا، پھر زمین کو پھاڑ کر چیرا، پھر اس میں غلے اگا دیے، اور انگور اور ترکاریاں اور زیتون اور کھجور اور گھنے باغ اور میوے اور تازہ اور شاداب سبزہ تمہارے اور تمہارے مویشیوں کے لیے سمانے زندگی کے طور پر۔ اس لیے جب قیامت آئے گی، جو آنکھوں کو کانوں کو بہرا کر دینے والی آواز کے ساتھ آئے گی، تو ان سے پوچھو کدھر جائیں گے؟ اس دن آدمی اپنی بھائی سے بھاگے گا، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنی بیوی سے، اپنے بیٹوں سے بھاگے گا۔ اس دن ہر شخص کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، لیکن کتنے چہرے روشن ہوں گے، ہنستے حشاش بشاش، کتنے چہرے ہوں گے کہ ان پر خاک اڑتی ہوگی، سیاہی چھائی ہوگی۔ یہی لوگ ہوں گے جو منکر اور نافرمان۔ تو ہم نے تیر کا مطلب ہوتا ہے جیسے کاغذ کو لپیٹا جاتا ہے نا، ایسے کر کے، ایسے کر کے فولڈ کیا جاتا ہے نا، ایسے کر کے، ایسے کر کے، اسی طرح یہ محکم آسمان جس کے اندر تمہیں کوئی خلا، کوئی کمی، کوئی خامی نظر نہیں آتی، بالکل کئی ہزاروں سال سے یہ اٹل چھت ہے، یہ ایسے لپیٹ دی جائے گی جیسے
कागज लपेट दिया जाता है आसमान क़यामत के दिन, ये मतलब है। इज़ा शम्स, और इसी तरह सूरज की बिसात पे लपेट दी जाएगी, बिल्कुल इसी तरह। इज़ा शम्स कुव्विरत व इज़ा नुजूम कदरत व इज़ल जिबाल सुय्यरत व इज़लत व इज़ल वैजल बिहार सुजरत। अब ये देखिए इस आयतों का जो फ्लो है, वो जब आप पढ़ते हैं तो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे शायरी के काफिया और रदीफ होते हैं। शायरी की खूबी यही होती है ना, उसमें काफिया और रदीफ होते हैं, जिससे एक नज्म पैदा होता है। तो इसी तरीके से आप देखिए कि जब सूरज की बिसात लपेट दी जाएगी, जब सितारे मान पड़ जाएंगे, जब पहाड़ चलाए जाएंगे, 10 माह की हामिला ऊँटनियाँ छुट्टी छुट्टी करेंगी, यानी कि जो ऊँटनी का प्रेगनेंसी पीरियड होता है वो 10 महीने का होता है। तो जब 10 महीने की हामिला ऊँटनी होती थी तो लोग उसको अकेला नहीं छोड़ते थे कि किसी वक्त भी बच्चा हो सकता है, तो वो उसको अकेला किसी दूर दराज इलाके में नहीं जाने देते थे, हर वक्त उसकी निगरानी करते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि उस दिन क़यामत की हौलनाकी ऐसी होगी कि 10 माह की जो हामिला ऊँटनियाँ हैं वो आवारा फिरेंगी, उनको लुक आफ्टर करने वाला कोई नहीं होगा, और जो जानी दुश्मन जानवर होंगे वो एक दूसरे के साथ खड़े होकर क़यामत की हौलनाकी को देखेंगे। और जिस दिन समंदरों का पानी निकल कर सारा फैल जाएगा, और जब अल्लाह ताला जो है वो जोड़ियां मिलाई जाएंगी, वाइजन नफूस ज़ुव्वजत, और अल्लाह ताला उस दिन या जियों के जोड़ उनके अमल के लिहाज से बनाएंगे। और जिस दिन जिंदा गाड़ी गई लड़की से पूछा जाएगा कि वो किस गुनाह पर उसके बाप ने उसको जिंदा दफन किया। अरब के अंदर ये रिवायत थी कि बेटियों की पैदाइश को बहुत शर्मिंदगी का बायस समझते थे और बेटी को जिंदा दफन कर देते। और अल्लाह ताला ने कहा कि उस दिन जिंदा दफन की गई बेटियों की भी सुनवाई होगी, और पूछा जाएगा कि तेरे बाप ने किस जुर्म की पादाश में तुम्हें जिंदा दफन किया था। और जिस दिन तुम्हारे अमाल नामे खोले जाएंगे, जब आसमान की खाल खींच ली जाएगी, जब दोजख दिखाई जाएगी, जब बहिश्त करीब लाई जाएगी, उस वक्त लोगों में से हर शख्स ये जान लेगा कि वो क्या लेकर आया, ये कुरान की दावत है, इसे शैतानों से क्या ताल्लुक। इसलिए नहीं, ये किसी शैतान का इल्हाम नहीं, मैं उन तारों को गवाही के तौर पर पेश करता हूँ जो पलटते चलते इन शैतानों पर आग बरसाते हैं, फिर छुप जाते हैं, और रात को जब पीछे हटती है और सुबह को जब इसके बोझ से निकलकर सांस लेती है, कि बेशक ये एक रसूल करीम का लाया हुआ कलाम है, यानी हजरत जिब्राइल अमीन का। रसूल करीम का मतलब है यहाँ पर जिब्राइल अमीन, जो बहुत ही कुव्वत वाला, अर्श वाले कहाँ बहुत ऊंचा मर्तबा है, वहां पर वो फरिश्तों का सरदार है और उसकी बात मानी जाती है। और दूसरे ये कि वो निहायत ईमानदार है, अल्लाह ने जो फराइज उसके जिम्मे किए हैं वो पूरी ईमानदारी के साथ अदा करता है। और कुरैश के लोगों, तुम्हारा साथी ये मोहम्मद कोई दीवाना नहीं है, हकीकत ये है कि इसने रसूल करीम को बिल्कुल खुले उफक पर देखा, जिब्राइल अमीन। जैसा कि आपने सूरह नजम में भी पढ़ा कि पहली वही पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल को आसमानों पर देखा, उनकी असल हालत में देखा, और फिर हजरत जिब्राइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आए, और दोनों के दरमियान दो कमानों का फासला रह गया। तुम जानते हो कि वो गैब की बातों का हरीस नहीं, इसलिए हरगिज नहीं, ये किसी शैतान मरदूद का कलाम नहीं, ये अल्लाह रहमान का भेजा हुआ कलाम है। तो तुम कहाँ खोए जाते हो, ये दुनिया वालों के लिए एक याद दहानी है, तो तुम में से उनके लिए जो सीधी राह चलना चाहे, और तुम नहीं चल सकते मगर ये कि अल्लाह तमाम दुनिया का परवरदिगार अपने कानून के मुताबिक चाहे। सूरतुल इंफितार का मतलब है फट जाना, इंफितार का मतलब है फट जाना। अल्लाह ताला कहते हैं कि उस दिन आसमान फट जाएगा, रेजा रेजा हो जाएगा, सितारे बिखर जाएंगे। तो जब आसमान फट जाएगा, सितारे बिखर जाएंगे, समंदर फूट पड़ेंगे, जब कब्रें खोल दी जाएंगी, उस वक्त लोगों में से हर शख्स ये जान लेगा कि उसने क्या आगे भेजा और क्या पीछे छोड़ा। ए इंसान, तू इस हकीकत को नहीं मानता। हैरत की बात है, तेरे रब की तरफ से किस चीज ने तुझको धोखे में डाला। हर के परवरदिगार की अनायतें एक एक लम्हा तुम पर होती हैं, जिसने तुझे बनाया, तेरे नोक पलक सवारे, फिर तुझे बिल्कुल सही शक्ल में बनाया, इस तरह जिस तरह चाहा जोड़ दिया। हरगिज नहीं, उस दिन के बारे में जो कुछ तुम कहते हो उसकी हरगिज कोई बुनियाद नहीं, बल्कि हकीकत यह है कि तुम जजा सजा को जुटलाना चाहते हो। दरअसल ये कि तुम पर निगरान मुकर्रर हैं बड़े मुअज्जज लिखने वाले फरिश्ते, वो जानते हैं कि तुमने क्या किया। उस दिन नेक लोग यकीनन नेमतों में होंगे, बदकार यकीनन जहन्नुम में और बदले में उसमें जा पड़ेंगे। इस तरह के
پھر کبھی جہنم سے نہ نکالے جائیں گے؟ کیا تم سمجھے اس بدلے کے دن کو؟ بتاؤ اس بدلے کے دن کو کہ کچھ کام نہ آئے گا، معاملہ سارا کا سارا اس دن اللہ کے حوالے ہوگا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین